अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर आज का दिन, जब से ये केस शुरू हुआ है, इंतहाई अहम दिन था, क्योंकि आज फ़र्द जुर्म आयद हो गई है तमाम 12 मुल्ज़मान पे। उन्होंने बहुत कोशिश की कि ना हो, लेकिन हो गई है और बहुत सी चीज़ें इसमें सामने आई हैं और लोग कन्फ्यूज़ हैं कि ज़ाहिर जो कि दरिंदा है वो आज 3 किस्म के काम कर रहा था। कभी पागलपन के, कभी ड्रामेबाजी के लग रहा था, कभी आंसुओं के बगैर रो रहा था, कभी रोस्ट्रम में बैठ के रो रहा था और कभी माफिया मांग रहा था, कभी कुछ। तो लगता है कि कभी सच्चाई है, कभी ड्रामा है, क्या है, उस पर भी बात करेंगे, बड़ी ज़रूरी है। और इफ्तिखार जो मुलाजिम है, उसने जो माफिया मांगी गुरबत के नाम पे कि मैं गरीब हूँ, मुझे छोड़ दिया जाए, मेरा क्या कसूर है, तो उस पर भी बात करनी है। बातें बहुत सी हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपके साथ 2-3 बातें डिटेल में डिस्कस करता हूँ, फिर बाकी नेक्स्ट वीडियो में। तो काइंडली देखिएगा, क्योंकि ये बहुत अहमियत का हामिल हो गया है केस का, जो ये बयानात और ये जो बातें की हैं दरिंदे ने वहाँ पे बैठ के, और असमत का जो रवैया था, असमत ने जो नो किया, उस पर बात करना बड़ा ज़रूरी है। जो पढ़ी लिखी असमत और पढ़ा लिखा जाकर, उनके बारे में बात करेंगे। तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये एक अच्छी बात है कि फ़र्द जुर्म आयद हो गई। मैंने जिस तरह कल कहा था कि एक होता है फेयर ट्रायल। फेयर ट्रायल के अंदर बातें होता तो फेयर है, लेकिन बहुत सी चीज़ों को लटकाया जाता है बहानों से, लूप होल से। लेकिन इंसाफ बाज़ औक़ात स्पीडी करना पड़ता है, स्पीडी ट्रायल के तौर पे। तो आज स्पीडी ट्रायल में ये पहला कदम, जो मेन पहला कदम समझा जाए, तो बड़े मैं समझता हूँ टाइम पे चार्ज फ्रेम हो गया है। और जब चार्ज फ्रेम हुआ, पहले उस पर बात कर लें कि उस पर जब वो दस्तखत कराने के लिए वो सामने आता है फ़र्द जुर्म की कागज़ कि इस पर साइन कर दें आप, जो मुल्ज़मान होते हैं, तो जाकर के सामने जब आया तो जाकर ने पहले तो इनकार किया और साथ कहा कि ये क्या लिखा है, मुझसे पढ़ा नहीं जाता। मतलब वो पहले भी शो कराता है, यकीन करें वो रैम्बो आयशा करम वाला उस तरह का ही लगता है ये जाकर देखने में, तो और अपने आप को शो कराता है कि मैं अमेरिका से पढ़ के आया हूँ। तो वो भी ना, एक ज़ाहिर उनका बेटा जरी बात ड्रामेबाज, लेकिन प्यो प्यो होता है, प्यो उससे बड़ा ड्रामेबाज। वो कहता है मुझे नहीं पता क्या लिखा हुआ है और हमसे क्यों साइन करवाए जा रहे हैं, हमने तो दरख्वास्त दी थी कि हमारा जो ये फ़र्द जुर्म को रोका जाए, इसको फ़िलहाल हमें टाइम दिया जाए। तो जैसे आपने कहा हम आपके मुताहिद नहीं है कि आपकी बात को माना जाए, तो काइंडली साइन करें। तो उन्होंने साइन नहीं किए, उसने साइन नहीं की, उसने साइन नहीं की। फिर जब असमत की बारी आई तो असमत ने भी ऐसा ही किया और उसने साइन नहीं किए और फ़र्द जुर्म पे। लेकिन इसमें आपको मैं बताता चलूँ हकीकत भी, और शाह खावर साहब ने भी बात की कि ये चीज़ मैटर नहीं करती कि वो साइन करें ना करें, ये एक फॉर्मेलिटी है, फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है उन पर। वो उन्होंने शायद साइन ना करके ये सोचा कि शायद हमारी जायदाद नाम लगवा लेंगे, या फिर हम साइन कर देंगे तो शायद हमें लटका देंगे, और नहीं करेंगे तो बच जाएंगे। तो ऐसा नहीं होने वाला। फिर जब वो गई फाइल साइन के लिए ज़ाहिर दरिंदे के पास, वो अमेरिकन सूंडी, वो वाकई आज तो उसकी शक्ल देख के लग रहा था कि वो तो पहले इतना फिटा हुआ होता था, फिटा समझते ना वो आप, पूरा पहलवानों की तरह, और आप देखें उसकी चूई की तरह का मुंह निकल आया हुआ है। उसके ड्रामों पे भी बात करते हैं। तो उस पर जब फाइल गई तो उसने पढ़ना शुरू किया और साइन के लिए, तो असमत ने कहा नो। जरा दोबारा सुन लें, असमत ने कहा नो, मतलब माँ प्यो ने खुद भी साइन नहीं किए और जाहिर को मना किया कि तुम भी साइन ना करो। लेकिन जाहिर ने उनकी बात सुने बगैर साइन कर दिए फ़र्द जुर्म पे। और इस बात से एक बहुत नतीजा निकलता है, क्योंकि आज नतीजे बड़े निकलने हैं मुख्तलिफ वीडियोस में, लेकिन ये नतीजा बहुत ज़रूरी है कि आप समझ लें कि कोई शक व शुबहात अब नहीं रहते कि ये सारे रले हुए हैं। माँ बाप अभी भी अपने पुत्र को बचाने पर लगे हुए हैं। माँ बाप अभी भी वही कर रहे हैं जो सेल्फिशनेस दिखा रहे हैं और उसको मना कर रहे हैं कि साइन नहीं करने। ऐसे दरिंदे को, जिसने एक लड़की की गर्दन काटी, उसका बाप शौकत मुकद्दम भी वहाँ बैठा है, उसको कह रहे हैं नो साइन नहीं करना। और कल आपको पता है इन्हीं दरिंदे के माँ बाप ने और थेरेपी वर्क्स वालों ने दरख्वास्त जमा कराई थी, जो कि मुस्तरद हो गई ये ट्रायल को डिले कराने के लिए, और थेरेपी वर्क्स वालों की बुध तक मुलतवी कर दी गई। लेकिन इन्होंने पूरे टाइमिंग पे 13 को कराई थी कि अगर आज की पेशी पड़ जाती है, यानी कि समाअत के लिए मुकर्रर हो जाती है, तो हम ट्रायल से बच जाएंगे। पूरी कोशिश की थी, लेकिन वो ऐसा हुआ नहीं। तो मैं तो बड़ा ज़बरदस्त इस चीज़ को समझता हूँ कि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन अगर आप देखें जो हमारे मुल्क में चलता है, तो ये केस अभी तक बेहतरीन जा रहा है अभी तक। क्योंकि कई चीज़ें ख़राब करने की हम टेंशन में इसलिए आते हैं क्योंकि ये मुल्ज़मान बहुत सी चीज़ों को ख़राब करने की कोशिश करते हैं भरपूर, लेकिन जज साहब उनकी कोशिशों को जो है उनकी कोशिशें रायगा जाती हैं जज साहब के फैसले से, और आज ऐसा ही हुआ। अब ये होगी फ़र्द जुर्म की बात। एक दूसरी बात कर लें ज़रा इफ्तिखार की। जो इनका मुलाज़म है वो वहाँ पे कह रहा था कि मैं गरीब हूँ, हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ, दोनों हाथों से माफ़ी मांगता हूँ। शौकत मुकद्दम साहब कह रहा था, हालांकि मुल्ज़िम इस तरह कर नहीं सकते क्योंकि एक टाइम होता है, उन्होंने अपना बयान देना, जो भी ज़ाहिर भी इस तरह कर रहा था। लेकिन मैं ये बात ज़रूरी इसलिए समझता हूँ कि उसने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मैं गरीब हूँ, मुझे क्या पता, और नूर और ज़ाहिर का 2-3 साल से तल्लक था, उसने भी ये बात की।
تو اس پہ آپ کوئی لوگ بڑی عجیب باتیں کریں گے، لیکن جو ایک حقیقت ہے عدالت میں بیان ہو رہی ہے اس پہ ہم بات کریں گے کہ اس طلق کا کیا معاملہ تھا. تو وہ کہتا ہے کہ یہ میرا کیا قصور ہے، مجھے کیا پتا تھا اس نے ایسے کر دینا ہے. تو بھائی یہ سی سی ٹی وی فوٹیج اس کے اندر آیا کہ انہوں نے روکا تھا، انہوں نے دیکھا تھا، انہوں نے اس کو بھاگنے نہیں دیا، انہوں نے معاونت کی. تو اب وہ کیا کہہ رہا ہے؟ اب وہ کہہ رہا ہے میں غریب ہوں. تو یہ ایک جملہ میں نے بچپن سے لے کے آج تک بہت دفعہ سنا ہے کہ کبھی کوئی معاملہ خراب ہو جائے اور اس میں غریب پھنس جائے تو غریب کہتا ہے مینوں کی پتا میں غریب ہوں، مینوں چھڈو. یہ جو لفظ ہے نا کہ میں غریب ہوں میں چھڈو، یہ پھر ایک اور لفظ ہوتا ہے کہ میں عورت ہوں، مجھے عورت ہونے کا حقوق دیے جائیں، مجھے عورت ہونے کی وجہ سے ہتھکڑی نہ لگائی جائے. غریب، عورت، یہ کوئی بھی چیز، یہ چیز جرم میں، جرم کرتے وقت نہیں تھی آپ کو اندازہ ہو رہی. آپ پہ کون سا سزائے موت کا پرچہ ہوا ہے؟ آپ پہ وہی ہوا ہے جو معاونت، اعانت یا جرم چھپانے کا. آپ پہ کوئی قتل کا تو نہیں ہوا. تو جتنی آپ کی سزا بنے گی وہ بے شک 2 سال ہو یا 4 سال ہو، آپ کو وہی ملے گی، ناجائز نہیں ملے گی. اور اگر آپ بے قصور ہوں گے تو جج صاحب آپ کو بری کر دیں گے. لیکن غریب کی جو یہ ڈیفینیشن ہے یہ یوز نہیں کرنی چاہیے. دوسری بات کے بعد تیسری بات ظاہر پہ کریں تو ظاہر آج بیٹھ کے روسٹرم میں روتا رہا، اور روتا بھی رہا آنسوؤں کے بغیر روتا رہا. یعنی کہ شاہ رخ خان کو کمپیٹ نہیں کر سکا وہ، صاف سی بات ہے. دیوداس نہیں بن سکا. یعنی کہ ڈرامے بازی کی انتہا. ہر بندے کی ایک اپنی رائے ہوتی ہے. اگر مجھ سے پوچھیں تو میں سائیکولوجیکلی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، آبزرو کرتا ہوں لوگوں کو. تو آپ بلیو کریں نہ کریں، 99% چانسز ہیں، میں 99% 100 نہیں کہتا کہ یہ ڈرامے بازی ہے ساری اس کی. کیونکہ یہ چیزوں کو کمپلیکیٹ کر رہا ہے، کریٹیکل بنا رہا ہے، مشکل کر رہا ہے، الجھا رہا ہے. ایک طرف یہ کہتا ہے کہ جج صاحب کو روکے کہ مجھے یا سزا دو، پھانسی دو، یا مجھے چھوڑ دو، معافی دے دو. ایک طرف یہ کہتا ہے کہ مجھ سے جیل میں بڑا ظلم ہوتا ہے، مجھے مارا پیٹا جاتا ہے، جو کہ بالکل گپ ہے. جیل میں ایسا نہیں ہوتا. یہ کوئی تھانے میں یا پولیس کے حوالات میں نہیں، جیل میں ہے. اور تم مجھے ہاؤس ریسٹ کیا جائے. ہاؤس ریسٹ کا پتہ آپ کو کیا ہوتا ہے؟ یہ جو پالیٹیشین اور بیوروکریٹس گھر میں، یعنی کہ اس کا مطلب ہے F74 گھر میں ہے، مجھے کوٹھی میں چھوڑ دیا جائے، میں وہاں اسٹیک بھی کھاتا رہوں، میں اپنی سگریٹیں بھی پیتا رہوں، نشہ بھی کرتا رہوں، اس کا حیش بھی کرتا رہوں، یعنی کہ وہاں زندگی گزار دوں. صاف سی بات ہے. اس کو پتا ہے کہ سزا تو اتنی جلدی ہونی نہیں، تو مجھے ہاؤس ریسٹ. تو یہ سب ہے ڈرامے بازی اس کی. کیونکہ اگر یہ، اور پھر اس نے جو آج کچھ گھنونی باتیں کی اس پہ بات کر لی جائے کہ کہتا ہے کہ نور مقدم کرنی ضروری ہے کیونکہ عدالت میں ہو رہی ہیں. نور مقدم نے اپنی قربانی پیش کی، عید کے دن کی بات بھی کی، اور نور مقدم نے اپنی قربانی پیش کی. اور ہمارا 3 سال سے ریلیشن تھا، لو کا ریلیشن تھا. شی واز مائی گرل، وہ میری تھی، لڑکی تھی، اور ہمارا محبت کا رشتہ تھا، اور ہماری آپس میں لڑائی ہو گئی. شی واز اگریسو، وہ بہت اگریسو تھی، اور میرے سے غلطی ہوئی. اس طرح کی باتیں کی اس نے، اور اس نے اپنے آپ کو قربانی کے لیے پیش کیا. اور اس طرح کی بھی اس نے بیوقوف نے گھنونی بات کر دی اس درندے نے. کہتا ہے کہ اسلام میں آپ کو پتہ ہے قربانی کا کیا وہ ہے لیول، مطلب قربانی کو اسلام کے ساتھ جوڑا، اس قربانی کو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. تو یہ جو ساری باتیں ہیں نا، یہ آپ لوگوں کو شو کرانے کے لیے کہ میں پاگل ہوں یا یہ وہ. لیکن میں ایک بات کر دوں، یہ جو باتیں کی ہیں یہ شو یہ کرانا چاہ رہا ہے وہ جو شروع میں ایک بات آئی تھی ڈارک ویب کی، کہ ڈارک ویب میں قربانی دیتے ہیں لڑکے لڑکیاں ایک دوسرے کے لیے. تو یہ اس قسم کا تاثر دینا چاہ رہا ہے. اور پھر اس نے ایک بات کی، بڑی ابھی باتیں کھلیں گی اپنے والد کو کہ آپ بتا کیوں نہیں دیتے، سب سچائی کیا ہے. وہ پتہ نہیں اب سچائی کیا ہے. اور بار بار کہتا رہا، شوکت مقدم صاحب سے کہتا رہا کہ مجھے معاف کر دیں، اور یہ وہ ان کے سامنے. تو اب اندازہ لگائیں کہ اب معافیاں بھی مانگ رہے ہیں. ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جلد فیصلہ کرو، ایک طرف اس نے فرد جرم پہ سائن کر دیے. یہ جو مکس چیزیں ہیں نا، کہ یا تو یہ کہے کہ بھائی ہاں ٹھیک ہے مجھے لٹکاؤ، یہ نہیں کہہ رہا مجھے ہاؤس ریسٹ کر دو، یا مجھے چھوڑ دو، یا مجھے معاف کر دو. تو یہ ساری مکس باتوں کو ذرا اکٹھا رکھ کے دیکھیں. یہ عصمت نے جو نو کیا، اس نو کے بارے میں ذرا مجھے اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کہ وہ کیا چکر ہے کہ رلے ہوئے ہیں سارے، اور کل جو درخواستیں بھی دی تھی. کمنٹس میں اظہار کیجیے گا، اور ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.